की खबर है और इस वक्त अदलिया के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी ये अच्छी खबर है कि क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत ज़्यादा इस बात के ऊपर जोर दिया था कि जब ये काजी फायजीसा के जाने के बाद जो सीनियर तरीन जज थे मंसूर अली शाह साहब के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बहुत ज़्यादा जोर दिया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बनाया जाए। ये उस वक्त इम्पॉर्टेंट जो टाइमिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वक्त जो केस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, खासकर इमरान खान की रिहाई के हवाले से और वो इमरान खान की जो केसेस हैं उनके हवाले से और मौजूदा जो खबरों की इस वक्त गर्दिश है वो यही बताई जा रही है कि इमरान खान की रिहाई का मामला जो है वो बहुत आगे तक पहुंच चुका है। इसी तनाजुर में जो है बरीगाला इमरान खान का घर जो है उसकी सफाइयाँ सुथराइयाँ इलेक्ट्रॉनिक्स और डैमेजेस जो हैं वो भी ठीक किए जा रहे हैं। इस हवाले से हमें अभी ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर तरीन कानूनदान हैं ज़ियाउल एडवोकेट साहब। बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप लोगों की पसंदीदा चीफ जस्टिस जो हैं वो अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के क्या मकाम बन चुके हैं, क्या तवक्कुआत हैं, क्या होने जा रहा है? एकदम ये बड़ी अच्छी खबर आई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। देखिए, अच्छी खबर ज़रूर है लेकिन हमें कोई ज़्यादा तवक्को नहीं है, इसलिए कि वो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं और 22 से 24 के दरमियान वो चीफ जस्टिस रहेंगे, 22 से 26 के दरमियान सॉरी। तो 4-6 दिनों का या 5 दिनों का चीफ जस्टिस होना मैं नहीं समझता कोई इतनी बड़ी डेवलपमेंट हो सकती है। आप देखें कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सबसे अहम केस लगा हुआ है वो इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ 5 जजेस साहिबान की जो पटिशनें हैं वो फिक्स हैं, उसमें आर्गूमेंट्स होने हैं। लेकिन अफसोस ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी पटिशन ही विदड्रॉ कर ली है इस हवाले से जो भी थी 26वीं आईनी तरमीम और जजेस की सीनियरिटी के हवाले से। मैं समझता हूँ कि ये बहुत सारी एक खिचड़ी बनाई जा रही है, खिचड़ी पक रही है, जिससे उम्मीद है कि कुछ निकलना चाहिए लेकिन लगता नहीं है कुछ निकलेगा। इसलिए कि आपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर यानी लोअर कोर्ट सिविल कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जब कंट्रोल कर लिया हो यानी कोर्ट पैकिंग कर ली हो तो फिर आपको किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं होता अदालतों का या आज़ाद अदलिया का कि वो हमसे पूछ लेगी और वो पूछ के कोई उसका हल भी निकालेगी। वो इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि बेतौकीरी अदालतों की आपके सामने है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच के फैसले को एक सिपाही जो कांस्टेबल है ना अडियाला जेल की गेट पे खड़े हो के इस तरह फेंकता है, आपको उसके टुकड़े नज़र आते हैं और हवा में उड़ता हुआ वो नज़र आता है। इससे ज़्यादा बेतौकीरी और क्या होगी। हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को बड़ा ज़ोम था कि मैं मुंह से लफ्ज़ निकालूंगा तो मेरे पूरे हो जाएंगे। सलमान सफदर साहब हमारे वकील हैं, उनको उस दिन कहा है कि आप जाएं और जाके मुलाकात करें, आपको किसी रिटन आर्डर की ज़रूरत नहीं है। मैं कह रहा हूं आपको, वो गए और उन्होंने कहा है कि हम रिटन आर्डर को नहीं मानते तो आपके वर्बली आर्डर को मानेंगे। ये चीज़ें इस हद तक चली जाए ना जब, तो फिर उस मुआशरे में उस बदबू के माहौल में फिर बगावत जन्म लेती है, फिर अलहदगी पसंद तंजीम को मौका मिलता है। जो आपके पास वफाक की अलामत जमात थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो वफाक की बात करती थी, आप बलूचिस्तान की मिसाल ले लें। बलूचिस्तान में एक वफाक की अलामत समझा जाने वाला नौजवान सद्दाम तरीन MNA का इलेक्शन लड़ता है और उस इलाके में लड़ता है जहाँ पे अरसा 20 साल से भी ज़्यादा से अलहदगी पसंद तंजीमें या जमातें काम कर रही थीं और वो इलेक्शन लड़ा करती थी। उनके मुकाबले में आके वो जीतता भी है, लेकिन आप उसको भी रात के अंधेरे में उसके घर से अगवा करके ले जाते हैं, 4 दिन गायब रखते हैं, आज अदालत में पेश करते हैं। आप मुल्क को किस स्टेज पे लेके जाना चाहते हैं? आप मुल्क की किस हद तक बदनामी करना चाहते हैं? इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की तंजीमें आपको वाश कर रही हैं, आपका किरदार नोट किया जा रहा है, ये तारीख का हिस्सा बनता जा रहा है। आप किस तरह इस तारीख को मसख कर पाएंगे जिसको आपने आज मजरूह कर दिया है? सॉरी, आज
کسی بھی انسان کی سیلف ریسپیکٹ کا آپ کو خیال نہیں ہے. آپ سے اس سے زیادہ اور کیا امید کی جا سکتی ہے کہ آپ سانس لینے کی آزادی بھی نہیں دے رہے انسان کو. بولنے کی آزادی تو دور کی بات کرنے کی آزادی تو دور کی بات, اس ملک میں آزادانہ چلنے کی آزادی تو دور کی بات, آپ تو سانس کھینچ رہے ہیں. آپ تو کہتے ہیں کہ اگر آپ نے سانس لینا ہے تو ہم سے پوچھ کے لیں گے, اگر آپ نے اس ملک میں زندہ رہنا ہے تو ہم سے پوچھیں گے, ہم اگر اجازت دیں گے تو زندہ رہیں گے. ایسا نہیں ہوگا. آپ کی 70 سال سے زیادہ کی جو اجارہ داری ہے وہ اب ختم ہونے لگی ہے. وہ آخری چراغ جس طرح بجھنے سے پہلے ٹمٹماتا ہے, آپ لوگ وہی کر رہے ہیں. ایکسٹریم ہوتا ہے گولیاں چلانا. آپ نے گولیاں چلا کے دیکھ لی, لوگ آپ کے ڈر سے دبک کے گھر نہیں بیٹھے, لوگ بات کرنا بند نہیں کر رہے, لوگ اپنے حق مانگنا چھوڑ نہیں رہے. آپ نے ہر قسم کا حربہ آزما لیا, ہر قسم کا کام کر کے دیکھ لیا. آپ نے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا, آپ نے نیشنل میڈیا سے لوگوں کو غائب کرایا, آپ نے سوشل میڈیا پہ پابندیاں لگوائیں, آپ نے لوگوں کی, میں سمجھتا ہوں کہ جو روزمرہ کی کام کاج ہے وہ کرنے میں بھی آپ نے ان کے بزنسز تباہ کر دیے. ان کو مزدوری کرنے کے لیے بھی اب لوگ, جو لوور طبقہ ہے وہ مزدوری کرنے کے لیے بھی ڈرتا ہے کہ کہیں میں مزدوری کر رہا ہوں اور آگے آ کے پولیس مجھے پکڑ کے نہ لے جائے. اس طرح کی چیزیں جب آپ کریں گے تو آپ کے ملک میں سمجھتا ہوں کہ نہ معیشت مضبوط ہوگی, نہ آپ کی سیاست مضبوط ہوگی, نہ آپ کی نیک نامی ہوگی. اچھا ضیاء ایڈوکیٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا کیس ہے اور منصور علی شاہ صاحب کیس کی سماعت کریں گے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ہیں جن کے گھروں میں کیمرے لگائے گئے, جن کی فیملی کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا, انہوں نے مختلف جو عدالتی روم ہیں اس میں کچھ منشیات آئس وغیرہ جو چھوئی گئی یہاں پہ, وہ ہم نے سب کچھ دیکھا, تو کیا سمجھتے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب اسلام آباد ہائی کے کورٹ کے ججز کو کچھ انصاف دے پائیں گے؟ دیکھیں میں آپ کی تصحیح کر دوں, کل یہ ججز والا کیس منصور علی شاہ صاحب نے نہیں سننا, وہ یحییٰ آفریدی صاحب اور ان کے ہم خیال جج امین الدین خان صاحب بینچ بنا کے گئے تھے. پہلے اس کی 2 پیشیاں ہو چکی ہیں اور 5 رکنی بینچ نے محمد علی مظہر صاحب کی سربراہی میں, وہ لارجر بینچ ہے, اس نے سننا ہے. تو وہ اسی 26ویں آئینی ترمیم کے کریشن سے پیدا کیے گئے جو بھی چیزیں ہیں وہ اس طرح چل رہی ہیں. ہمیں اس میں بھی کوئی واضح کامیابی نظر نہیں آ رہی, لیکن ہم پھر بھی لڑائی لڑیں گے, ہم پھر بھی قانونی لڑائی لڑیں گے, ہم پھر بھی عدالتی جنگ لڑیں گے, ہم پھر بھی یہی کہیں گے کہ رول آف لا کی حکمرانی ہو, ہم یہی کہیں گے کہ آپ کا آئین سب سے معتبر ہونا چاہیے عدالتوں میں, آپ کے ملک میں, آپ کی شاہراہوں پہ. آپ دیکھیں, اگر آج میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنے ججز کو انصاف نہیں دے سکتے, اگر پوزیشن یہ آ گئی ہے کہ ساتھی ججز انصاف مانگ رہے ہیں ان ججز سے جن کو نوازا گیا ہے اور وہ انصاف ان کو نہیں ملتا. میں آج آپ کو چھوٹی سی مثال دے دوں. کل یحییٰ آفریدی صاحب نے جانا تھا, آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایکٹنگ چیف جسٹس نے حلف لینا تھا, آج انہوں نے نیا حلف لیا ہے ایکٹنگ چیف جسٹس کے لیے. آپ یہاں پہ مستقل ٹرانسفر کر کے ججز لا رہے ہیں اور بغیر حلف لیے آپ ان کو چیف جسٹس بھی بٹھا رہے ہیں, ان کو جسٹس بھی بٹھا رہے ہیں, اور 15ویں نمبر سے لا کے پہلے نمبر پہ بٹھا رہے ہیں, اور اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں جو کئی سالوں سے یہاں پہ ایز اے جسٹس اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں. ان کی سینیورٹی آپ مجروح کر رہے ہیں, آپ ان کے حق پہ ڈاکہ ڈال رہے ہیں, تو وہ چپ تو نہیں بیٹھیں گے. انہوں نے اپنا